बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। इस वक्त तक हम इस्लामियात की जो नई किताब है फ़र्स्ट ईयर की, उसके पहले 3 चैप्टर मुकम्मल कर चुके हैं और आज से ऑनवर्ड हम चौथे चैप्टर का आगाज़ कर रहे हैं। चौथे चैप्टर का जो पहला टॉपिक है वो टॉपिक है इज्तिमाई खैरख़्वाही और एहतराम इंसानियत। ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन है और एक्सरसाइज का लॉन्ग क्वेश्चन है। जब आपको ये लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए तो आपने उसको किस तरीके से अटेम्प्ट करना है, किन किन हेडिंग्स का इस्तेमाल करना है, कहाँ कहाँ पर इजाफ़ी मवाद ऐड करना है और उसकी क्या तरतीब होगी, और बेसिकली एहतराम इंसानियत और इज्तिमाई खैरख़्वाही, इसका माना और मफ़हूम क्या है, इसके मुतालिक तालीमात क्या हैं, ये आज का हमारा टॉपिक होगा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सादा सी बात है, इज्तिमाई खैरख़्वाही का मतलब होता है सब का भला सोचना, सब के बारे में अच्छा सोचना, किसी के बारे में भी बुरा ना सोचना, हर एक का फ़ायदा सोचना, इसको कहते हैं इज्तिमाई खैरख़्वाही। और एहतराम इंसानियत का मतलब ये है कि आपने बिला तफरीक, बिला मज़हब, आपने हर एक इंसान को इज़्ज़त की निगाह से देखना है, उसको अहमियत देनी है, उसके हुकूक का ख्याल रखना है, खा वो मुसलमान हो या नॉन मुस्लिम। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुमला तालीमात वो एहतराम इंसानियत और इज्तिमाई खैरख़्वाही के गिर्द ही घूमती नज़र आती हैं। आओ अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के लेक्चर में हम इन 2 टॉपिक्स में से पहले हम देखते हैं इज्तिमाई खैरख़्वाही ये क्या होती है। तो जहाँ पर आपके टॉपिक में पहली हेडिंग लिखी हुई है इज्तिमाई खैरख़्वाही, उसके नीचे पहली लाइन पर आप पहली हेडिंग लिखेंगे इज्तिमाई खैरख़्वाही का मफ़हूम। इज्तिमाई खैरख़्वाही किसे कहते हैं मैं आपको अभी बता भी चुका हूँ, और यही तारीफ़ यहाँ पर भी लिखी हुई है कि इज्तिमाई खैरख़्वाही से मुराद है अल्लाह ताला की तमाम मखलूक के बारे में नेक ख्वाहिश रखना और उनका भला सोचना। यहाँ पर आप अगली हेडिंग लिखेंगे उसवाए अंबिया। याद रख लें कि अल्लाह ताला की तमाम मखलूक जितनी भी है, उस सारी मखलूक में सबसे अफजल तरीन जो मखलूक है वो अंबिया हैं। तो अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने भी अपनी पूरी ज़िंदगी में जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने, वो दूसरों की खैरख़्वाही, वो दूसरों का भला था, जो अंबिया और रसूल अपनी हयात तय्यबा में करते रहे। यहाँ पर सबसे पहला तज़किरा हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का किया गया है। तो आयत के तर्जुमा से पहले आप अगली हेडिंग लिखेंगे हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और खैरख़्वाही। जो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे वो किस तरीके से खैरख़्वाही करते थे, किस तरीके से दूसरों का भला सोचते थे, इसके मुतालिक कुरान मजीद में तज़किरा बयान हुआ। और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुखातिब करते हुए फरमाया, मैं तुम्हें अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ और मैं तुम्हारे लिए अमानतदार और खैर ख़्वाह हूँ। यानी आप अंदाज़ा कीजिए कि ये खैर ख़्वाही इतना पसंदीदा अमल है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अपना इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं कि मैं तुम्हें रब के पैगाम पहुँचा रहा हूँ, मैं अमानतदार हूँ और मैं तुम्हारा खैर ख़्वाह हूँ। न सिर्फ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम बल्कि जितने भी नबी और रसूल आए सब की तालीमात खैरख़्वाही पर ही मबनी थी और हर एक ने खैरख़्वाही का मामला ही फरमाया है। यहाँ पर तज़किरा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का भी आ रहा है और यहाँ पर देखिएगा अगली हेडिंग आप लिखेंगे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और खैरख़्वाही। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और खैरख़्वाही सूरा अन-नमल पूरी जो चींटियों के नाम पर बनी है। आपका लश्कर आ रहा था
تو دور سے چونٹیوں نے آپ کے لشکر کے آنے کی آواز سنی تو ان چونٹیوں نے جو ہے وہ کیا کہا، چونٹیوں کو ذرا تذکرہ سنیے گا کہ قرآن مجید کی ایک سورت جس کا نام سورہ النمل ہے، نمل عربی زبان میں چونٹی کو کہتے ہیں، انڈرلائن کر لیں، MCQs ہے، اور اس سورت کا نام چونٹی کے نام پر رکھا گیا، اور کہتے ہیں اس چونٹی کے نام پر رکھا گیا جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کی آمد پر باقی چونٹیوں کو خبردار کیا تھا۔ کیا خبردار کیا تھا؟ یعنی باقی چونٹیوں کو اس ایک چونٹی نے کیا کہا تھا؟ کہتے ہیں یہاں تک کہ جب وہ چونٹیوں کی وادی پر آئے، وہ سے مراد حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آئے، تو ایک چونٹی نے کہا ہے چونٹیوں اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ، سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تمہیں کچل نہ دیں اور ان کو خبر بھی نہ ہو۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے اور وہ چونٹی وہ دوسروں کی خیر خواہی کا عمل سر انجام دے رہی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ اس پورے واقعے سے بھی ہمیں خیر خواہی کا ایک درس ملتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام جو اللہ رب العزت کے بعد اور اس پورے انسانوں میں سب سے افضل مخلوق ہیں، انہوں نے بھی خیر خواہی کی، اور جو چونٹی سب سے چھوٹی مخلوق ہے وہ بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں دوسری چونٹیوں کی خیر خواہی کر رہی ہے، ان کا بھلا سوچ رہی ہے، اور ان باقی چونٹیوں کو کہہ رہی ہے کہ اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ۔ عزیز طلباء و طالبات، اس کے بعد آپ نے جب یہ ہیڈنگ لکھ لی تو پھر اس کے بعد آپ اگلے نمبر پر آ جائیں گے، یعنی اس ترجمہ کے بعد آپ لکھیں گے حیات جاویدانی کا سبب۔ یہ جو خیر خواہی ہے یہ ایک ایسا عمل ہے کہ اس عمل سے انسان کو حیات جاویدانی یعنی ایسی زندگی مل جاتی ہے کہ انسان مر کے بھی زندہ رہتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج کے دن تک ہزاروں لاکھوں کروڑوں انسان آئے، اور تمام انسانوں کا اگر آپ مطالعہ کریں تو کتنے ہی لوگ دنیا سے چلے گئے، لیکن کتنے لوگ ایسے بھی ہیں کہ ہم ان کے نام آج بھی جانتے ہیں، ہم ان کا تذکرہ آج بھی جانتے ہیں، ہم آج بھی ان کی عزت کرتے ہیں۔ تو یاد رکھ لیں وہ ظاہراً تو دنیا میں نہیں ہیں، مگر ہم انہیں کیوں یاد رکھے ہوئے ہیں؟ اس لیے کہ انہوں نے دوسروں کی خیر خواہی کی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح ہمارے پاس موجود نہیں ہیں مگر ہم ان کی عزت کرتے ہیں۔ آپ اس سے اوپر چلے جائیں، امام غزالی، امام بخاری، امام مسلم، امام نسائی، امام ترمذی، امام اعظم ابو حنیفہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل، امام مالک، اس سے اوپر چلے جائیں، حضور کی پاک آل ہیں، حضور کے پاک اصحاب ہیں، پھر سب سے بڑھ کر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ آج بھی کیوں زندہ ہیں؟ انہیں حیات جاودانی کیوں ملی ہے؟ کیونکہ انہوں نے ہمیشہ دوسروں کا بھلا سوچا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، اور وہ چیز جو لوگوں کو نفع دیتی ہے تو وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے۔ ٹھہر جاتی کا مطلب ہے کہ وہ انسان جو دوسروں کو فائدہ دیتا ہے وہ مر بھی جائے تو اس کے باوجود بھی وہ زندہ رہتا ہے، وہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہتا ہے، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا۔ ٹھہر جاتی کا مطلب ہے وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہتا ہے، ہمیشہ قائم اور دائم رہتا ہے۔ تو یہ دوسروں کا بھلا سوچنے کا فائدہ ہے۔ اور اگلی بات دیکھیے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کا تعارف کروایا۔ تو آپ دیکھیے گا یہاں پر آپ اگلی ہیڈنگ بنا لیں گے دین اسلام کا تعارف یا دین اسلام کی خوبصورتی، یہ دونوں ہیڈنگ آپ بنا سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدین النصیحہ، کہ دین خیر خواہی کا نام ہے۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ ہمارا دین دین اسلام، یعنی جو بندہ بھی اسلام کو قبول کرے گا وہ مسلمان تبھی کہلائے گا جب وہ دوسروں کی خیر خواہی کرے گا، اور اگر وہ دوسروں کی خیر خواہی نہیں کرتا تو وہ کبھی بھی پکا سچا مسلمان اور مومن نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیے گا
اگلے پیراگراف پر آپ آ جائیں گے تو اگلی لائن پر آپ اگلی ہیڈنگ لکھیں گے حسن سلوک کی تاکید، حسن سلوک کی تاکید۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام طبقات کے ساتھ اور بالخصوص کمزور طبقات جو سوسائٹی میں کمزور ہیں، جیسے خواتین ہیں، بچے ہیں، یتیم ہیں، مسکین ہیں، محقور ہیں، محکوم لوگ ہیں، ان لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی خاص تاکید فرمائی ہے۔ اب یہاں دیکھیے کہ معاشرے میں عورتیں ہیں، غلام ہیں، یتیم بچے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سارے کے سارے کیا کہلاتے ہیں؟ یہ کمزور طبقات کہلاتے ہیں، اور ان کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید فرمائی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں باقاعدہ خواتین کے لیے ارشاد فرمایا۔ کیا ارشاد فرمایا؟ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ میں ارشاد فرمایا کہ عورتوں کے حوالے سے فرمایا کہ میں تمہیں عورتوں کے معاملے میں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، ان کو تم نے اللہ کے نام پر لیا ہے، ان کے حقوق کا خیال رکھو۔ پھر اسی طریقے سے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غلاموں سے سلوک سے متعلق ارشاد فرمایا، تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں، جو خود کھاؤ وہی انہیں کھلاؤ، جو خود پیو وہی انہیں پلاؤ، جو خود پہنو ویسا انہیں پہناؤ، یعنی آپ اندازہ کیجئے۔ پھر اسی طریقے سے بیواؤں اور مسکینوں سے سلوک، بیواؤں اور مسکینوں سے سلوک۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح بیواؤں اور مسکینوں سے سلوک کا بھی حکم دیا، اور کیا ارشاد فرمایا جو بیواؤں اور مسکینوں کے کام آتا ہے تو وہ شخص ایسا ہے جیسا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا، یا رات بھر عبادت کرنے والا، یا دن بھر روزہ رکھنے والا ہے۔ یعنی ایک وہ بندہ جو دن بھر روزہ رکھے اس کو اللہ جتنا ثواب عطا کرتا ہے اتنا ثواب اللہ اس کو عطا کرتا ہے جو مسکینوں اور بیواؤں کا خیال رکھتا ہے۔ جتنا جہاد پر جانے والے کو ملتا ہے اتنا اس کو ملتا ہے، جتنا رات بھر کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرنے والے کو ملتا ہے اتنا اس بندے کو ملتا ہے جو مسکینوں اور بیواؤں کا خیال رکھتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہاں پر نہ صرف یہاں بلکہ آپ اگلے پیراگراف پر آپ لکھیں گے جانوروں سے سلوک۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو جانوروں کے ساتھ، انسان تو دور کی بات رہ گئی، جانوروں سے حسن سلوک کرنے کی، ان کی خیر خواہی کرنے کی تاکید ارشاد فرمائی۔ اور کیا ارشاد فرمایا کہ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے پر بھی ہمیں اجر ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، ہر جاندار کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا اجر ملتا ہے۔ تو یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہر ایک طبقے کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ یہاں پر آپ ایک نہیں بلکہ دو آپ اضافی ہیڈنگز لکھیں گے۔ پہلی جو اضافی ہیڈنگ آپ نے لکھنی ہے وہ آپ نے لکھنی ہے افضل انسان، افضل انسان، یہ آپ نے اضافی ہیڈنگ لکھنی ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے افضل انسان، بہترین انسان کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو، یعنی دوسروں کا خیر خواہ ہو، دوسروں کا بھلا سوچنے والا ہو، دوسروں کا بہتر اور اچھا سوچنے والا ہو، اسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل ترین انسان قرار دیا۔ پھر یہاں پر آپ نے اگلی ایک اضافی ہیڈنگ اور لکھنی ہے، اور وہ آپ لکھیں گے اجتماعی خیر خواہی کی عملی صورتیں، کہ ہم کس طریقے سے دوسروں کی خیر خواہی کر سکتے ہیں۔ یہ آپ نے اضافی ہیڈنگ یہاں لکھنی ہے، اور اس کے اندر آپ نے بلٹ پوائنٹ بنا کے بس پوائنٹ لکھ لینے ہیں۔ مثلا ہم دوسروں کی خیر خواہی کر سکتے ہیں،
ان کو تعلیم دے کر، ان کی تربیت کر کے۔ تو تعلیم و تربیت یہ ایک اس طریقے سے آپ نے صرف ہیڈنگ یعنی یہ صرف پوائنٹ لکھنے، ان کی ڈیٹیل نہیں لکھنی۔ اس کے بعد عدل و انصاف کا قیام، عدل و انصاف کا قیام۔ پھر اس کے بعد تیسرا پوائنٹ آپ لکھیں گے غریبوں کی مدد، غریبوں کی مدد۔ پھر اس کے بعد اگلا آپ لکھیں گے جرائم کی روک تھام، جرائم کی روک تھام۔ پھر اسی طریقے سے اگلا پوائنٹ آپ لکھیں گے مشترکہ مسائل کا حل، مشترکہ مسائل کا حل۔ پھر اسی طریقے سے آپ اگلا لکھیں گے تفرقہ کا خاتمہ، تفرقہ کا خاتمہ، فرقہ واریت کا خاتمہ۔ تو یہ اس طریقے سے بے شمار پوائنٹ اور ہو سکتے ہیں جن سے اجتماعی بھلائی ہو سکتی ہے، خیر خواہی ہو سکتی ہے، لیکن ہم یہ 6 پوائنٹ اس کے اندر لکھ لیں گے۔ اس کے بعد اگلے پوائنٹ کی طرف ہم بڑھتے ہیں، اور اگلا پوائنٹ ہے ہمارا احترام انسانیت۔ اس لانگ کویسچن کے 2 حصے ہیں، اور یہ احترام انسانیت کو ہم دیکھتے ہیں جی۔ تو سب سے پہلے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ احترام انسانیت کا معنی اور مفہوم کیا ہے۔ تو آپ آ جائیں گے اپنے پوائنٹ پر۔ سب سے پہلے آپ لکھیں گے احترام انسانیت کا معنی و مفہوم۔ میں نے اپنے لیکچر کے آغاز میں ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ احترام انسانیت کا مطلب ہے کہ بغیر کسی تفریق کے ہر ایک کی عزت کرنا، احترام کرنا، یعنی سارے انسانوں کی عزت کرنا۔ ایک انسان ہونے کے ناطے ہر شخص قابل احترام ہے، خواہ اس کا کوئی بھی مذہب ہے، کوئی بھی دین ہے، کوئی بھی اس کا مسلک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، یہاں پر آپ اگلی ہیڈنگ لکھیں گے ارشاد باری تعالی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ اور یقیناً ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخشی، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ ہم نے آدم کی ساری اولاد کو عزت بخشی ہے۔ تو جب ہر ایک کو صاحب عزت اللہ نے بنایا ہے تو پھر ہمیں بھی بغیر کسی تفریق کے ہر ایک کی عزت رسپیکٹ کرنی چاہیے۔ یہاں پر آپ نے اگلی ہیڈنگ لکھنی ہے قرآن مجید کا جی اولین خطاب، جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سب سے پہلا خطاب ارشاد فرمایا، وہ خطاب بھی کس چیز سے متعلق ہے؟ تمام انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے متعلق ہے، اور اسے احترام انسانیت ہی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیے اس سے متعلق جو تعلیمات نبوی ہیں، یہاں پر اگلی ہیڈنگ آپ لکھیں گے تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ بھی یہی ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث پیچھے بھی گزر چکی ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اسلامی ریاست میں بسنے والے کسی غیر مسلم پر ظلم کیا، اس کا حق مارا، یا اس پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالا، یا اس کی دلی رضامندی کے بغیر اس کی کوئی چیز لے لی، تو میں قیامت کے دن اس مسلمان کے خلاف غیر مسلم کے حق میں وکیل بنوں گا۔ یعنی آقا علیہ السلام ارشاد فرما ہے کہ ایک غیر مسلم جو مسلمان ریاست میں رہتا ہو اور غیر مسلم کے ساتھ زیادتی ہو گئی، تو قیامت کے دن میں مسلمان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں گا، میں غیر مسلم کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے لیول پر سوچتے تھے۔ آج بدقسمتی سے ہم پاکستان کے حالات کو دیکھتے ہیں تو یہاں پر تو ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک مسلک کا بندہ دوسرے مسلک کے بندے کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر آپ علماء کو سنیں، آپ دیکھیں تو آپ کو ہر عالم دین دوسرے کو للکارتا ہوا نظر آئے گا، سوائے چند ایک نام آپ کو ملیں گے جو جوڑنے کی بات کرتے ہیں، جو دوسروں کی عزت اور احترام کی بات کرتے ہیں، ادروائز ہر کوئی دوسروں کو للکارتا ہوا ہی نظر آتا ہے اور دائرہ اسلام سے خارج کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات نہیں ہیں۔ یہاں پر آپ اگلی ہیڈنگ لکھیں گے غیر مسلم کی جان کی اہمیت، یعنی اب اندازہ کیجئے غیر مسلم کی
जान की अहमियत। आप अंदाज़ा करें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिम बंदे की जान को भी वही अहमियत दी जो एक मुसलमान बंदे की जान को होती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी मुआहिद को नाहक कत्ल किया, यानी किसी गैर मुस्लिम को नाहक कत्ल किया, तो वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघेगा। आप अंदाज़ा करें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या अमल था। फिर आप देखिए अगले पैराग्राफ पर लिखेंगे हज़रत अबू बकर और एहतराम इंसानियत। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एहतराम इंसानियत। आप हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम का आप तर्ज़ अमल देखिए कि क्या था। आप अंदाज़ा करें कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खलीफा नहीं बने थे तो एक बुढ़िया खातून की बकरियों का दूध दोया करते, दूध दो कर उसे दे दिया करते। आप जब खलीफा बन गए तो उस खातून ने कहा कि क्या अब भी आप मेरी बकरियों का दूध धो दिया करेंगे मुझे? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने जवाब दिया फरमाया, अल्लाह की कसम मैं दूध दूंगा, मुझे उम्मीद है कि खिलाफत की ज़िम्मेदारी मुझे मखलूक खुदा की खिदमत गुजारी से नहीं रोकेगी। और हज़रत अबू बकर अपने ज़माना खिलाफत में मदीना मुनव्वरा के मज़ाफ़ात में एक नबीना बूढ़ी औरत की खिदमत किया करते थे और दूध भी दो कर दिया करते थे। तो ये आप अंदाज़ा करें कि आप खिलाफत पर हैं मगर इसके बावजूद भी आप दूसरों की मदद करते, इज़्ज़त करते, एहतराम करते और उनकी खिदमत करते। यही तरीक़ाकार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का था। आप देखिए यहाँ लिखेंगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एहतराम इंसानियत। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मामला भी ये था कि आप इस कदर इंसानियत के लेवल पर सोचते कि आप फरमाते कि इंसान तो कुजा अगर मेरी हुकूमत में फ़ुरात के किनारे कोई बकरी का बच्चा या एक रिवायत में आया कुत्ते का बच्चा भी भूख से मर गया तो उसका ज़िम्मेदार उमर होगा। यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है कि अगर दरिया फ़ुरात के किनारे कोई बकरी मर गई तो क़यामत के दिन उसके बारे में भी मुझसे सवाल किया जाएगा। तो यानी आप इंसानों की इज़्ज़त और एहतराम तो दूर, आप जानवरों की इज़्ज़त और एहतराम का भी ख्याल रखते थे। उसके बाद आप अगला देखिए हसनैन करीमैन और एहतराम इंसानियत, या हसनैन करीमैन और एहतराम इंसानियत। हसनैन करीमैन से मुराद हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। जब इन दोनों का इकट्ठा नाम लिखते हैं तो हसनैन करीमैन लिख देते हैं। तो ये आप देखिए कि उनका मामूल है कि वो खाना खाने लगते तो किसी फ़कीर और मिस्कीन शख्स को भी अपने साथ खाने में शरीक करते और उसके साथ बैठकर खाना खाते। एक मरतबा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुछ फ़कीर और गरीब लोगों ने दावत की। आप उनकी हौसला अफजाई और इज़हार मोहब्बत के लिए उनके पास तशरीफ़ ले गए और उनके साथ बैठकर खाना तनावुल किया। यानी हसनैन करीमैन का हुजूर के नवासों का ये अमल था कि वो खाना ही नहीं खाते थे उस वक्त तक जब तक किसी फ़कीर और मिस्कीन को साथ बिठा नहीं लेते थे, और अगर कोई फ़कीर और मिस्कीन उनकी दावत कर लेता तो वो उसके घर भी जाया करते थे, ऐसा नहीं है कि नहीं जाते थे। फिर उसके बाद तहकीर इंसानियत की मुख्तलिफ़ सूरतें, ये भी एक बड़ा अहम पॉइंट है। एक मेन हेडिंग लिखी हुई है कि तहकीर कहते हैं किसी की बेइज्जती करना। तहकीर इंसानियत की मुख्तलिफ़ सूरतें, यानी एहतराम इंसानियत तो ये है कि आप हर एक की इज़्ज़त करें। तो तहकीर इंसानियत क्या है? तहकीर इंसानियत ये है कि आप किसी भी शक्ल में किसी का मजाक उड़ाएं तो इसको इंसल्टिंग ऑफ ह्यूमैनिटी कहते हैं, इसको इंसानियत की बेइज्जती करना कहते हैं, इंसानियत की तहकीर कहते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा कि दूसरों को हकीर समझना, उनका मजाक उड़ाना, उन पर जुमले कसना, नाम बिगाड़ना, ज़ात की बुनियाद पर, रंग और नस्ल की बुनियाद पर उनका मजाक उड़ाना, ये सारा अमल तहकीर इंसानियत है। फिर इस तरह किसी का ग़ीबत करना, ताना देना, किसी को उसके हक़ से महरूम कर देना, किसी की बीमारी का मजाक
मजाक उड़ाना, ये सारे अमल ये क्या हैं जी, तहकीर इंसानियत हैं। किसी की सूरत अच्छी नहीं, किसी की शक्ल अच्छी नहीं, किसके पास पैसे ज़्यादा नहीं, उसका तमाशा बनाना, उसका मजाक उड़ाना, उस पर हंसी मजाक करना, ये सारे अमल ये किस चीज़ की अलामत हैं? तहकीर इंसानियत की। इस्लाम ने इससे हमें मना किया है। उसके बाद अगला है खैर खाही और एहतराम इंसानियत के फ़वाइदो समारात। फ़वाइदो समारात कि अगर हम दूसरों की खैर खाही करते हैं और दूसरों का भला सोचते हैं तो इससे हमें क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा, नंबर 1 आप लिखेंगे पहले पॉइंट पर, मोहब्बत व अखुवत का फ़रोग़। मोहब्बत व अखुवत का फ़रोग़। पहला फ़ायदा ये होता है कि पूरी सोसाइटी में मोहब्बत और अखुवत का फ़रोग़ होता है। नंबर 2, बर्दाश्त का कल्चर। सोसाइटी में लड़ाई झगड़े ख़त्म होते हैं और बर्दाश्त करने का कल्चर आम हो जाता है। ये किसके फ़ायदे हैं? इन दोनों चीज़ों के, इज्तिमाई खैर खाई और एहतराम इंसानियत के ये फ़ायदे होते हैं। अगले नंबर पर है मुआशी तरक्की। जी, दूसरों की खैर खाही और दूसरों का भला सोचने और उनकी इज़्ज़त और एहतराम करने से मुआशी तरक्की भी होती है। लोगों को उनके हुकूक मिलने लग जाते हैं और मुआशी हालत बेहतर हो जाती है। उसके बाद वक्त और माल की हिफाजत। वक्त और माल की हिफाजत। जी, इन दोनों चीज़ों से क्या होता है? लड़ाई झगड़ों और मुकदमों पर वक्त भी बर्बाद नहीं होता और पैसा भी बर्बाद नहीं होता, फ़ायदा हो जाता है। उसके बाद है ताउन का जज्बा। कोऑपरेटिव सोसाइटी बन जाती है जब हर कोई दूसरे का अदब और एहतराम करता है और दूसरे का भला सोचता है। उसके बाद अगले पॉइंट पर लिखेंगे इंसानियत की हिफाजत। इंसानियत की हिफाजत। ये खैर खाही और इज़्ज़त व एहतराम हो तो इससे इंसानों की जान माल इज़्ज़त आबरू वो हमेशा के लिए महफूज हो जाती है। फिर इसी तरीके से आप 2 पॉइंट और लिख लें इसके अंदर, मदद इलाही का नुज़ूल। जिस सोसाइटी में खैर खाई का जज्बा हो, एहतराम इंसानियत हो, तो उस सोसाइटी पर अल्लाह की मदद भी नाजिल होती है और मुश्किलात का ख़ात्मा होता है। और उसके बाद अगले पॉइंट पर यानी अगली इजाफ़ी हेडिंग आप लिख लेंगे, जराइम का ख़ात्मा। जिस सोसाइटी में ये चीज़ें होती हैं तो वहाँ पर जराइम, चोरी डकैती ये मामलात भी नहीं होते। और एंड पर आप लिख लेंगे खुलासा कलाम, और ये आपने इजाफ़तन इसको भी ऐड कर लेना है। और खुलासा कलाम में आपने यही लिखना है कि हमारा मुआशरा इन चीज़ों से खाली है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उसवा अंबिया, उसवा ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसवा सहाबा पर और उसवा अहले बैत पर अमल करते हुए दूसरों की खैर खाई करें और एहतराम इंसानियत का जज्बा पालें। उसके बाद आप देखिए इसके MCQs। हदीस मुबारक की रोशनी में दीन नाम है खैर खाही का। सूरह नमल में चूंटियों के जज्बे को बयान किया खैर खाही। सारे इंसानों की इज़्ज़त करना कहलाता है एहतराम इंसानियत। जिस नबी करीम उस मुसलमान के ख़िलाफ़ क़यामत के दिन गैर मुस्लिम के वकील बनेंगे जिसने गैर मुस्लिम पर जुल्म किया। इज्तिमाई खैर खाही से माशरे में फ़रोग़ मिलता है भाईचारे को। उसके बाद इज्तिमाई खैर खाही का मफ़हूम बयान करें। ये पहला ये शॉर्ट क्वेश्चन है। उसके बाद दूसरा जी एहतराम इंसानियत का मफ़हूम बयान करें, तो ये दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है। उसके बाद तीसरा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की ज़िंदगी से इज्तिमाई खैर खाही की एक मिसाल तहरीर करें, तो ये वाला पॉइंट आ जाएगा तीसरा। उसके बाद चौथा है जी तहकीर इंसानियत की मुरवजा सूरतों में से कोई सी 2 सूरतें तहरीर करें, तो आप कोई सी भी 2 लिख सकते हैं, पूरा पैराग्राफ है। उसके बाद इज्तिमाई खैर खाई और एहतराम इंसानियत के 2 फ़ायदे तहरीर करें, तो वो आप ये पहले 2 लिख लें या आप जो लिखना चाहें लिख सकते हैं। तो ये बेटे आपका अगला एक लॉन्ग क्वेश्चन मुकम्मल हो गया। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और इन लेक्चर्स से ख़ुद भी फ़ायदा उठाएँ और इन्हें दूसरों तक पहुँचाने में भी भरपूर मदद करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।